अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज और आज तारीख है 17 जनवरी 2025। हम बात करेंगे इमरान खान की जमानत के अहम तरीन उन 8 मुकदमों की जो कि पिछले 1-1.5 साल से मुकर्रर नहीं हो रहे थे और बिल आखिर जब मुकर्रर हुए तो प्रोसिक्यूशन कुछ बहाने लेकर आ गई। और आज का दिन ये तय करेगा कि क्या प्रोसिक्यूशन के ये बहाने चलेंगे या फिर इमरान खान की जमानत में मेरिट पर दलाइल सुनने के बाद इमरान खान को मजीद 8 मुकदमात में भी जमानत मिल सकेगी। आज के दिन में ऐसा क्या होने जा रहा है, हम इससे मुतालिक तो बात करेंगे, लेकिन साथ ही हम ये बात करेंगे कि गुज़िश्ता रोज जहां हम इमरान खान के मुकदमात की बात करते हैं तो उनके मुकदमात में रिलीफ देने की सजा के तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के ऊपर, जो कि आजाद मुल्क जजेस हैं, उनके ऊपर चंद मजीद जजेस को ला करके मुसल्लत किया गया, जिनमें जस्टिस सरफराज डोगर भी हैं। और गुज़िश्ता रोज यानी 16 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत के दौरान जस्टिस सरफराज डोगर की ऐसी बदनीयती सामने आई, जिसके बाद अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आईनी बेंच ने ये तय करना है कि क्या जस्टिस सरफराज डोगर की इस किस्म की हरकत के बाद भी जो बदनीयती का अंसर है उसको नजरअंदाज किया जा सकता है या नहीं। और साथ ही पंजाब हुकूमत के नुमाइंदे को भी मैदान में उतारा गया है, तो क्या वो हंगामी मदद फराहम करने में कामयाब हो सकेंगे या नहीं, ये हमें देखना है। तो सबसे पहले ये कि इमरान खान की जमानत के 8 मुकदमात जो कि 9 मई से मुतालिक हैं, उनको जो लाहौर हाई कोर्ट है वो उनकी समाअत कर रहा है और जस्टिस शहबाज रिजवी, जिनकी सरबराही में डिवीजन बेंच है लाहौर हाई कोर्ट का, वो समाअत कर रहा है। और उस डिवीजन बेंच के अंदर जहां इमरान खान की बहनें और इमरान खान के वकला और इमरान खान के पार्टी वर्कर्स जो है वो समाअत के लिए आज लाहौर हाई कोर्ट गुज़िश्ता रोज पहुंचे थे और आज फिर पहुंचेंगे। तो गुज़िश्ता रोज जब अलीमा खान वहां पर पहुंची तो हमने देखा कि जो कारकुनान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो लाहौर हाई कोर्ट के अहाते में मौजूद थे। और लाहौर हाई कोर्ट के अहाते में अलीमा खानम ने ना सिर्फ इमरान खान की रिहाई से मुतालिक बात की, बल्कि जो मुल्क गिर एक तहरीक है जिसके लिए 22 जून की तारीख दी गई है, उससे मुतालिक भी उन्होंने बात की और पुरअमन रहने का कहा। एक तरफ अली अमीन गंडापुर हैं जो कि कहते हैं कि कारकुनान जो हैं वो अगर उन पे गोली चलाएगी तो वो 2 गोलियां चलाएंगे, वो मुसल्ला होंगे, वो असलहा लेकर आएंगे। और दूसरी जानिब इमरान खान की हमशीरा अलीमा खानम कहती है कि हमारा पुरअमन एहतजाज होगा, नौजवान अपनी हिफाजत को यकीनी बनाएंगे और इसके साथ ही अपना आईनी हक इस्तेमाल करेंगे जो कि एहतजाज का है और इमरान खान की रिहाई के लिए आवाज उठाएंगे। लेकिन इस सब के दरमियान अदालतों से जो थोड़ा बहुत रिलीफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हासिल करने की कोशिश कर रही है वो इन मुकदमात की सूरत है। और एक मुकदमा है ये जो मैंने आपको बताया कि 9 मई का, जिसमें इमरान खान के ऊपर 8 मुकदमात बनाए गए हैं। पुलिस इमरान खान के खिलाफ मुद्दई है। पुलिस ये दावा करती है कि इमरान खान के खिलाफ उन्होंने जो है वो एक रास्ते में जब इमरान खान रुके थे लाहौर से आते हुए, तो उन्होंने वहां पर एक मीटिंग की थी जिसमें एक पुलिस वाला जो है वो खुफिया तौर पर शामिल था और उसने वहां पर इमरान खान की 9 मई से मुतालिक जो पूरी की पूरी साजिश थी उसको सुना था। और उसी साजिश के पेश नजर इमरान खान के ऊपर 9 मई के मुकदमात में साजिश तैयार करने और मनसूबा बंदी के मुकदमात बनाए गए हैं, क्योंकि बैरिस्टर सलमान सफ्तर जाहिर बात है इस बात को तो इस्टेब्लिश कर चुके हैं और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के जरिए जो कि 9 मई के बाद जो है वो 11 मई 2023 का है और 10 मई 2023 का है, उससे ये साबित शुदा है कि इमरान खान तो 9 मई को गिरफ्तार हो गए थे, वो तो एहतजाज में थे नहीं, तो उनके ऊपर जो पूरे का पूरा इल्जाम है वो मनसूबाबंदी और एआनत का है। तो बहरहाल इस तमाम तर मामले में अब प्रोसिक्यूशन क्या कहती है? प्रोसिक्यूशन कहती है कि उनके पास वो जो पुलिस वाला जो कि अपना भेस बदल कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खुफिया मीटिंग के अंदर शामिल हो गया था, उसका बयान है, उसके सबूत है और साथ ही इमरान खान की वॉइस मैचिंग के लिए उनके पास मवाद है। इमरान खान के लाजमी तौर पर पैगामात हैं जिनको प्रोसिक्यूशन जो है वो इस्तेमाल करना चाहती है इमरान खान के मुकदमात में उनकी जमानत के मुखालफत करने के लिए। तो अब पंजाब हुकूमत की प्रोसिक्यूशन क्या इमरान खान के मुकदमात में जमानत को रोक पाएगी या नहीं, इसका तयन भी आज के दिन के लिए होना है, क्योंकि इससे कबल जब इमरान खान के पॉलीग्रामेटिक टेस्ट, पॉलीग्राफिक टेस्ट और जो उनकी वॉइस मैचिंग टेस्ट है उसके लिए जब पंजाब हुकूमत कह रही थी कि आप रिमांड बैक कर दें इमरान खान के 9 मई के मुकदमात को, तो जस्टिस शहबाज रिजवी ने कहा था कि आप मवाद पेश करें और फिर हम फैसला करेंगे। तो एक तरफ लाहौर की ये तमाम तर डेवलपमेंट्स है और फिर हम आते हैं इस्लामाबाद की तरफ। इस्लामाबाद में भी कुछ गहमा गहमी आपको मालूम है कि एक तरफ जहां इमरान खान से मुलाकात रोक दी गई है, उनको एक मरतबा फिर उनकी फैमिली के मुताबिक कैद तन्हाई में डाल दिया गया। तो साथ ही इमरान खान से जुड़े 2 अहम मुकदमात है, एक उनकी पार्टी से जुड़ा जो कि मखसूस नशिस्तों का मुकदमा है, वो तो चल ही रहा है, आज उसकी समाअत क्या होगी आप बराह रास्त देख सकेंगे। दूसरा अहम तरीन मुकदमा जो कि काबिल जिक्र भी है और उसका जिक्र इसलिए भी होना चाहिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट आज जिन हालात में है
اس کے پیچھے بنیاد عمران خان سے جڑے مقدمات ہیں، خاص طور پر ٹیریان وائٹ کیس کا وہ اہم ترین مقدمہ جس میں چاہا اس نظام نے کہ عمران خان کو نااہل کیا جائے، اور جب اس نااہلی کو نہیں بنیاد سمجھا ججز نے اور نہیں موجودہ نظام کی مرضی کا فیصلہ دیا، تو اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے اوپر 3 مختلف ہائی کورٹ سے ججز لا کر مسلط کیے گئے۔ اب جسٹس سرفراز ڈوگر کی بدنیتی، جس کا میں نے آغاز میں اتنا بھاری ٹرم میں نے جج صاحب کے لیے استعمال کر لی، وہ کیسے ثابت ہوئی؟ ہوا یہ کہ گزشتہ روز جب سماعت ہو رہی تھی تو بیرسٹر صلاح الدین، جیسے کہ ہم نے پہلے بھی مفصل انداز میں اس بارے میں بات کی ہے، بیرسٹر صلاح الدین نے عدالت کے سامنے ڈاکومنٹ رکھا۔ وہ ایک سی ایم اے تھی، یعنی ایک متفرق درخواست تھی، جس درخواست کے اندر انہوں نے بتایا کہ جو موجودہ چیف جسٹس قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر ہیں، وہ اپنے اختیارات سے کس حد تک تجاوز کر رہے ہیں، آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آدھے ججز یعنی 5 ججز بار بار ان سے سوال پوچھ رہے ہیں، حضور آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ بتانا پسند نہیں کر رہے۔ معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ جسٹس سرفراز ڈوگر نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے نئے ضابطے بنا دیے انتظامی سائٹ پہ، اور ساتھ ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کے پریکٹس اینڈ پروسیجر، جو کہ عمومی طور پر کسی بھی جو ہائی کورٹ ہے اس کے امور چلانے کے لیے ایک پورا طریقہ کار ہوتا ہے، وہ نیا مرتب کر دیا۔ یہ کب کیا گیا؟ یہ بڑا دلچسپ ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے رولز جو ہیں وہ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب نے بنا دیے، اور وہ گزٹ نوٹیفیکیشن ان کا ہو گیا 10 اپریل کو۔ اور دوسری چیز یعنی پریکٹس اینڈ پروسیجر کب بنائی؟ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ہے وہ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کی بنا دی۔ جسٹس سمن رفت امتیاز نے اس کے جواب میں جو ہے وہ ان کو خط بھی لکھا۔ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ہے وہ 24/4 کو جو ہے وہ گزٹ نوٹیفائی ہو گئے، یعنی 24 اپریل کو لیٹر لکھا گیا، اور جواب میں پتہ چلا کہ چیف جسٹس جو سرفراز ڈوگر ہیں، انہوں نے آتے ساتھ ہی 18 فروری کو رولز بنا دیے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، جو کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کے ہیں، اور کیا انہوں نے کیا کہ رولز بنائے نہیں بلکہ لاہور ہائی کورٹ کے بنے ہوئے رولز کو یہاں پر امپورٹ کر لیا، یعنی خود بھی آئے، اپنے ساتھ وہاں کے طریقہ کار اور ضابطے بھی لے آئے، اور ہم نے دیکھا کہ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے رشوتیں لیتے لوگ بھی پکڑے گئے۔ تو بہرحال یہ جو ہے معاملہ اس سے تھوڑا سا ریلیٹڈ ہے، لیکن کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ لاہور ہائی کورٹ اور پنڈی کلچر اور پنجاب کلچر اسلام آباد میں لانے کی کوشش کی گئی، تو وہاں پر بڑا عام ہے انفارچونیٹلی عدالتوں کے اندر رشوت ستانی اور اس قسم کے معاملات کر کے مقدمات کو طے کرنا، اپنی مرضی کے فیصلے کروا لینا، نیچے سے نچلا سٹاف لیں، اوپر سے اوپر تک کے جج تک آ جائے، معاملات وہاں بڑے خراب ہیں، 100% نہیں، لیکن آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی حد تک معاملات وہاں خراب ہیں، اور اسی قسم کے کیسز یہاں پر بھی رپورٹ ہوئے۔ اب حالات یہ ہے کہ ایک خط لکھا جسٹس بابر ستار نے چیف جسٹس اور رجسٹرار کے نام، اور ان سے پوچھا کہ حضور آپ نے یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر جو آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ رولز بنا دیے ہیں انتظامی سائٹ پہ، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ملازمین کیا بھرتی ہوں گے، ان کی قابلیت کیا ہوگی، ان کے بھرتی کا طریقہ کار کیا ہوگا، یہ تو فل کورٹ سے منظور ہونے ہوتے ہیں، اور ہمیں تو نہیں یاد کہ آپ نے کوئی فل کورٹ کا اجلاس بلایا ہو۔ تو اس کا جواب جو ہے وہ ابھی تک کوئی سامنے نہیں آیا خاطر خواہ، لیکن ایک خط لکھا جسٹس سمن رفت امتیاز نے، اور جسٹس سمن پوچھتی ہیں جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، ان سے پوچھتی ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر رولز جو آپ نے ہیں وہ کب آپ نے بنا دیے، وہ ان کا کیا طریقہ کار ہے، اور اگر آپ نے کوئی بنا دیے ہیں، اگر کوئی پریکٹس اینڈ پروسیجر رولز، تو برائے کرم ان کی کوئی کاپی ہمیں دیجئے، ہمیں بتائیے کہ آپ نے لاہور سے جو رولز امپورٹ کیے ہیں ان میں کیا رد و بدل آپ نے کرنا ہے۔ اور یہ معاملہ آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے دوبارہ آئے گا، کیونکہ گزشتہ روز جب بیرسٹر صلاح الدین احمد نے یہ تمام تر معاملہ رکھا، اپنے دلائل انہوں نے مکمل کیے، تو ججز بھی حیران تھے۔ اٹارنی جنرل جو ہے وہ بڑی کوشش کر رہے تھے کہ کسی طرح سے وہ کہے کہ یہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا انٹرنل معاملہ ہے، ہمیں اس کو نہیں دیکھنا چاہیے، لیکن جو سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے ججز ہیں، 5 رکنی آئینی بینچ ہے، جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں، جسٹس شاہد بلال حسن رکن ہے، جسٹس نعیم اختر افغان رکن ہے، جسٹس صلاح الدین پنور اور جسٹس شکیل احمد رکن ہے، جونیئر ججز پر مشتمل یہ جو 5 رکنی آئینی بینچ ہے، یہ متفق نظر نہیں آیا ہمیں اٹارنی جنرل کی بات سے۔ اور اب پنجاب حکومت کے نمبر 1 نمائندے، جن کا نام امجد پرویز ہے، مریم نواز شریف اور میاں نواز شریف کے مقدمات میں، شہباز شریف کے مقدمات میں ان کے ذاتی وکیل کے طور پر پیش ہوتے رہے ماضی میں، فوجداری کے بڑے اہل جو ہے وہ وکیل ہیں، لیکن اس سے پہلے میں نے ان کو سپریم کورٹ میں اس قسم کے آئینی معاملات پر پیش ہوتے نہیں دیکھا۔ اور جب ان سے گزشتہ روز بھی یہ سوال ہوا کہ حضور آپ کو 27A کا نوٹس ہے، تو آپ اب آ کر کہہ رہے ہیں کہ میں نے ایک درخواست جمع کرا دی اور میں اس پہ دلائل دوں گا، تو انہوں نے کہا کہ میں تو فریق ہی نہیں تھا، تو ان کو بتایا گیا حضور آپ فریق بنا دیے گئے تھے 27A کے نوٹس سے، اب ان کو اتارا گیا ہے جسٹس سرفراز ڈوگر کی
जो रेस्क्यू है उसके लिए, उनको हंगामी मदद फराहम करने के लिए। लेकिन ऐसा लगता है कि रेस्क्यू एहलकार को भी कुछ ज्यादा अबूर हासिल नहीं है अपने मामले पर, और ऐसे में जस्टिस सरफराज रोगर भी अपने चैम्बर में बैठकर रूल्स बनाने का जो एक नया तरीकेकार बना बैठे हैं। अब उनको ये नहीं पता कि जब ओपन कोर्ट के अंदर ये मामला डिस्कस होंगे तो ओपन कोर्ट में मामला डिस्कस होने में वो चैम्बर के अंदर बैठ के चंद रूल्स बना देना भी कितना आपको नुकसान दे सकता है। तो बहरहाल आज के दिन में जहां इमरान खान की जमानतों का मुकदमा है, वहीं पर दूसरी जानिब जो है ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का जो मुकदमा है वो एक फैसला कुन मोड़ में दाखिल हो रहा है, और उसको जरूर हमें जो है वो फॉलो करना। और मुझे बड़ा इश्तियाक है कि इस मुकदमे को भी बराह रास्त नशर किया जाता और अवाम पाकिस्तान देखती कि किस तरह से रास्ते निकालने की कोशिश की जा रही है। लेकिन जब एक मावराए आइन और मावराए कानून जो है वो एक काम हो, बेशक आपने आइन को ही इस्तेमाल करके किया हो, नजरिया ज़रूरत के तहत किया हो, तो जब वो मामलात इस तरह से डिफेंड करने पड़ते हैं तो कितना मुश्किल काम हो जाता है। बहरहाल ये अहम तरीन अपडेट्स हैं आज के दिन में। इसके लिए आप जो है वो ट्यून रखिएगा इसी चैनल पर, और हम मजीद अपडेट्स 11 बजे एक का वीडियो की सूरत और फिर उसके बाद मखसूस नशिस्तों के मुकदमा खत्म होने के बाद मजीद अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। फिल वक्त मुझे दीजिएगा इजाजत। अल्लाह हाफिज।